बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शकील मलिक। पंजाब के मुतल्लिक हमेशा ये कहा जाता है कि पंजाब ताकत के साथ चलता है, यानी कि एस्टेब्लिशमेंट के साथ चलता है। और वो एक सादा अल्फाज में कहते हैं कि चढ़ दे सूरज दे पुजारी, मतलब कि वो जो ताकत में आता है या ताकत में आने वाला होता है ये उसके साथ चलते हैं। पंजाब कभी भी इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ नहीं चला। पंजाब में जो भी जो भी क़यादत होती है वो हमेशा प्रो इस्टेब्लिशमेंट ही होती है, और उन्होंने कभी भी मुज़ाहमत की बात नहीं की। लेकिन इसके बरक्स जो दूसरे सूबे हैं जिनमें सिंध है, खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान, उनके बारे में ये आम तासुर है कि वो इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ चलते हैं। और पंजाब की जो सबसे बड़ी सियासी जमात है मुस्लिम लीग नून, उनके बारे में भी ये तासुर रहा है कि ये इस्टेब्लिशमेंट की जमात है, इस्टेब्लिशमेंट के साथ जो है आती है, उनके साथ मिलकर चलती है। जबकि पीपल्स पार्टी जो है उसने हमेशा अवाम की बात की है, हकूक़ आइन की बात की है, असूल की बात की है, जमहूरियत की बात की है, और अदारों के जो हदूद क़यूद हैं, आइनी जो हदूद क़यूद हैं, उसका मुतालबा किया कि उसके अंदर सबको रहना चाहिए। लेकिन अब शायद हालात बदल रहे हैं, अब मामला चेंज होते जा रहे हैं। अगर पंजाब पे ये ब्लेम आता था कि पंजाब जो है ये हमेशा इस्टेब्लिशमेंट के साथ खड़ा होता है और जो छोटे सूबे हैं या आइनी हकूक़ है उनकी बात नहीं करता, तो उसकी वजह ये थी कि पंजाब की जो लीडरशिप थी, वो कोई भी हो, मतलब वो मुस्लिम लीग नून हो, वो चौधरी बरादरान हो जिनका पंजाब से ताल्लुक़ है, या कोई भी ऐसी सियासी जमात जो पंजाब से बिलोंग करती, जिसकी लीडरशिप पंजाब से है, तो ये उनकी वजह से कहा जाता था। और अगर बाकी सूबों की बात की जाए तो उनकी भी लीडरशिप जो है, उनकी बयानात, उनका जो स्टांस है, उसकी वजह से ये कहा जाता था। अब मामला इस तरह से चेंज हुए हैं कि पंजाब का जो लीडर है मियां नवाज शरीफ, जिनकी जमात मुस्लिम लीग नून पंजाब की सबसे बड़ी सियासी ताकत है, अब उनका मौक़िफ़ कुछ और है। और सिंध की जो बड़ी सियासी ताकत है पीपल्स पार्टी, उनकी लीडरशिप का मौक़िफ़ मुख्तलिफ है। अब इसको एक और पैरे में भी देखते हैं। पीपल्स पार्टी बिलाशुबा एक सबसे बड़ी अवामी जमात है, जिसे आज भी अवाम की एक बड़ी सपोर्ट जो है, बड़े तबके की सपोर्ट हासिल है। और उसकी वजह सिर्फ ये है कि पीपल्स पार्टी ने बुनियादी जो इंसानी हकूक़ है उनकी पहली बार बात की। जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने पिछे हुए तबकात की बात की, उनके हकूक़ की बात की, उनके शऊर की बात की, और उन्हें बताया कि उनके क्या क्या हक़ हैं, क्या क्या हकूक़ हैं। फिर उसके बाद पाकिस्तान को एक मुतफ़िक़ा आइन दिया। वो एक विजनरी लीडर थे, इसमें कोई शुबा नहीं है। और उन्होंने जो ताकत के तबकात थे, जो ताकतवर शख्सियात, ओहदेदार थे, उनको चैलेंज किया था। और उनकी इसी ललकार पर उस वक़्त अवाम ने लब्बैक कहा, उनके साथ चले। उसके बाद उनकी बेटी मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद जो हैं, उन्होंने भी अपने वालिद के नक्शे कदम पर वो चलते हुए असूलों पर समझौता नहीं किया और अवाम के हकूक़ की बात की, कंप्रोमाइज़ कभी नहीं किया। लेकिन उनके बाद साबिक़ सदर आसफ़ अली ज़रदारी जो हैं, उन्होंने 90 डिग्री पे चेंज लेके आए। उन्होंने मुफ़ाहमत की सियासत का नाम दिया। उन्होंने इक़्तिदार की खातर उन लोगों को भी साथ बिठा लिया जिन पर उन्होंने बहुत बड़े इल्ज़ाम आयद किए। उन्होंने बहुत सारे समझौते किए, उन्होंने मतलब वो सारा काम किया जिसकी वजह से उनका इक़्तिदार जो है वो अपनी मियाद मुकम्मल करे। और आसफ़ अली ज़रदारी जो हैं, उन्होंने मुफ़ाहमत के नाम पर जो है वही तासुर पैदा कर दिया जो कभी पंजाब के बारे में था। अब जो सूरत हाल है, ताज़ा सूरत हाल, PDM के प्लेटफॉर्म पे जो लास्ट सरबराही इजलास हुआ, उसमें आसफ़ अली ज़रदारी का जो स्टांस और उसके बाद की जो सूरत हाल है,
اب ہر طرف سے یہ بات ہو رہی ہے کہ پیپلز پارٹی اب پرو اسٹیبلشمنٹ جماعت بن چکی ہے، اور پیپلز پارٹی کی پوری قیادت جو ہے اس پر وضاحتیں دے رہی ہے کہ نہیں جی ایسا نہیں ہے، ویسا نہیں ہے، ہمارا تو موقف کچھ اور تھا، وہاں پہ کچھ اور باتیں ہوئیں، ہم نے کبھی اسٹیبلشمنٹ کی بات نہیں کی، ہم پرو اسٹیبلشمنٹ نہیں ہیں۔ لیکن اب آپ کو جو ہے ان باتوں کا جواب دینا پڑ رہا ہے، اس کی وجہ ہے آپ کا انداز سیاست۔ اور دوسری طرف دیکھیں تو مسلم لیگ نون کا جو سٹانس رہا ہے، میاں نواز شریف نے جس طرح سے اسٹیبلشمنٹ کے خلاف انہوں نے کھل کر باتیں کی، بیانات دیے، اور پنجاب میں پہلی بار یہ ہوا ہے کہ ملک کے اہم ترین اداروں کے حوالے سے اس طرح کے سے باتیں کی گئی ہیں، اور اب پنجاب کا جو مزاج ہے وہ بدل رہا ہے۔ اب جو صورتحال ہے وہ چینج ہوتی جا رہی ہے، اب بدلا ہوا پنجاب نظر آ رہا ہے۔ وہ پنجابی جاگ والی جو بات ہے جو کئی سالوں پرانی تھی، اب شاید اب وہ پنجابی جاگ والا معاملہ جو ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے۔ اور مسلم لیگ نون کی جو لیڈرشپ ہے، یعنی کہ میاں نواز شریف اور ان کے بعد ان کی صاحبزادی مریم نواز، ان کی جو سیاست ہے وہ اس وقت اگینسٹ اسٹیبلشمنٹ ہے۔ وہ بہت کھلے لفظوں میں بانگ دہل جو ہے اس پر اپنا موقف پیش کرتی ہیں، بات کرتی ہیں کوئی بھی معاملہ ہو۔ اور دوسری طرف پیپلز پارٹی جو ہے انہوں نے دفاعی پوزیشن لے کے اور کچھ ایسے معاملات اور ایسے وقت میں ایسے فیصلے کیے کہ جس کی وجہ سے اب ایک چھاپ لگتی جا رہی ہے کہ شاید پیپلز پارٹی، اور پھر اس کے بعد ظاہر ہے وہ جہاں سے بلانگ کرتی ہیں جو پارٹیز، اگر پنجاب پہ یہ بلیم آتا رہا ہے، حالانکہ پنجاب میں بھی مزاحمتی لیڈر جو ہیں وہ پیدا ہوئے ہیں، لیکن پنجاب پہ چونکہ ایک بڑی سیاسی جماعت کی وجہ سے یہ بلیم لگتا رہا ہے، تو پھر اب دوسرے صوبوں پہ بھی یہ بلیم آئے گا کہ وہ جو ہیں اسٹیبلشمنٹ کی گود میں بیٹھ رہے ہیں۔ اور پنجاب کی اگر سوچ بدلے گی تو پھر یہ تاثر تو پہلے سے قائم ہے نا، کہ وہ تحریک اپنے منطقی انجام کو پہنچتی ہے جہاں جس میں پنجاب شامل ہو، لاہور سے وہ تحریک کا آغاز ہو اور پنجاب اس میں شامل ہو جائے تو پھر اس تحریک کو کوئی نہیں روک سکتا۔ تو اب مسلم لیگ نون کی جو لیڈرشپ ہے وہ پنجاب کے ایک بڑے طبقے کو یہ باور کرا چکی ہے اور کرانے کی کوشش کر رہی ہے کہ اگر ہم نے ترقی کرنی ہے تو پھر آئینی حدود میں رہتے ہوئے، اور آئینی حدود کا مطلب کیا ہے، تمام ادارے اپنی اپنی حدود کے اندر رہیں گے اور اسی کے مطابق جو ہے وہ پرفارم کریں گے۔ اب کا اشارہ کس کی طرف ہے یہ آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں اور سب جانتے ہیں۔ اور اس وقت پنجاب جو ہے وہ جاگتا ہوا بدلتا ہوا نظر آ رہا ہے، لیکن جمہوریت کے جو علم بردار ہیں، جنہوں نے جمہوریت کی بحالی کے لیے بڑی عظیم قربانیاں دی ہیں، ان پر جو ہے وہ بلیم آ رہے ہیں۔ تو یہ جو صورتحال ہے یہ اچھی تو نہیں ہے، اگر صرف چھوٹے صوبوں کے حوالے سے اور ان کے ماضی کے جو کردار ہیں اس کی دیکھتے ہوئے اگر تجزیہ کیا جائے تو یہ اچھی نہیں ہے، لیکن یہ بہت پاکستان کے لیے خوش آئند ہے کہ پنجاب جاگ رہا ہے۔ اور جب پنجاب جاگتا ہے، پنجاب جب بات کرتا ہے تو پھر وہ سنی بھی جاتی ہے اور اس کا اثر بھی پڑتا ہے، اور یہ امید رکھی جا سکتی ہے اور یہ امید ہونی بھی چاہیے کہ اگر پنجاب جاگا ہے تو پھر پاکستان کے لیے بہتری ہونے جا رہی ہے۔ شکریہ۔